हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक हैं। आज मैं आपके लिए न्यू वीडियो लाया हूँ, तो ये देखिए। देखो, इस बिल के पास होने से अहले बैत की इज्जत भी क्या हो गई? महफूज। तमाम सहाबा की इज्जत क्या हो गई? महफूज। कोई कह सकता है ना, इस बिल पे उन लोगों को एतराज हो रहा है जिनको सहाबा से नफरत है। वो कहते हैं हमें खुलेआम गालियां देने का मौका नहीं मिलेगा। तो बताओ, आप खुलेआम हिंदुओं को गालियां देते हो? खुलेआम हिंदुओं के बुतों को गालियां देते हो? तो क्या आपकी नजर में वो सहाबा बुतों से भी बदतर है? माज अल्लाह, नकले कुफर है भाई। तो जो भी इस बिल की मुखालफत कर रहा है ना, उसने अपने बारे में साबित कर दिया है कि मुझसे ज्यादा बदतरीन इंसान इस दुनिया में कोई भी नहीं है, जो खुलेआम गालियां देने का बिल पास करवा रहा है, जो दुनिया के किसी मजहब में इजाजत नहीं है। आपको किसी से इख्तलाफ भी होता है ना, उसकी भी कुछ हुदूद होती हैं। खुलेआम गालियां कौन दे सकता है भाई? दुनिया में कहीं आप हिंदुओं को नहीं दे सकते, आप उनके बुतों को नहीं दे सकते गालियां। आप बातिल लोगों को खुलेआम, इस कुरान ने मना किया ना कि तुम बुरा भला कहोगे, वो भी कहेंगे जवाब में। तो कितनी गालियां पड़ती है कोई सहाबी को बुरा भला कहता है, उसको भी खुद भी तो पड़ती है ना। तो कितना अच्छा कानून है जो पास हो गया कि भाई किसी सहाबी को की तौहीन करने की इजाजत नहीं है। आपको अगर एतराज है, आप अपना जो भी इख्तलाफ है वो रिकॉर्ड करवा सकते हैं, वो तो होता है। देखो, गैर मुस्लिम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानते पैगंबर, तो हमने कहा कि मानो, हमने क्या, गुस्ताखी नहीं होगी। लेकिन अगर गैर मुस्लिम पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इश्कालात करते हैं आपकी नबूवत पे, वो तो आज भी कर रहे हैं, पहले भी करते थे, उसमें ना पहले पाबंदी थी और ना आज पाबंदी है। वो कह सकते हैं भाई मैं थोड़ी पैगंबर मानता हूं, मुझे इस्लाम पे ये इश्कालात है, मुझे ये इश्कालात करने पर किसी को कोई वो नहीं है। इल्मी इश्कालात जो होते हैं आज भी गैर मुस्लिम करते हैं, कल भी करते थे, नबी के दौर में भी करते थे। कुरान तो पूरा उनके इश्कालात से भरा हुआ है ना। बात है तौहीन, नबी ने उन इश्काल करने वाले काफिरों को कुछ नहीं कहा जो इश्कालात करते थे। तौहीन करने वाले काफिरों को सजा दी आपने, तौहीन की इजाजत नहीं है। तो अगर किसी शख्स को किसी सहाबी से कोई बैर है, वो समझता है कि उन सहाबी ने गलत किया, आप अपना इल्मी इश्काल रिकॉर्ड करवा सकते हो, उलमा उसके इल्मी जवाबात देते हैं। ये बिल इश्कालात रिकॉर्ड करवाने के खिलाफ पास नहीं हुआ है, ये बिल तौहीन के खिलाफ पास हुआ है। अब भी अगर किसी को एतराज हो रहा है इस बिल पे कि नहीं इस बिल को हम खत्म करवाएंगे, पूरी कौम को उसके खिलाफ खड़े हो जाना चाहिए कि इसके 2 नंबर होने में कोई शुबा नहीं हो सकता। और ये अहले बैत का भी दुश्मन है, क्योंकि इस बिल में अहले बैत की भी तहफ़्फ़ुज़ और सहाबा की भी तहफ़्फ़ुज़, इसमें तो खुश होना चाहिए। और शिया हो या सुन्नी हो, दोनों में जो कोई भी अगर मोतदिल होगा ना, वो इस बिल पे खुश होगा। और अगर किसी को तकलीफ हो रही है, बल्कि बाज ऐसे भी है, उनसे कहा गया कि आप रिकॉर्ड करवाएं कि आप इस बिल पे खुश हैं, उनको ये रिकॉर्ड करवाते हुए मौत आ रही है, हालांकि वो बड़े हक पर समझे जाते हैं कि जी हर वक्त हक बोलते हैं। तो किसी को कहा जाए कि आप रिकॉर्ड करवाएं और उसकी बात दुनिया में सुनी जाती है। एक तो है ना, किसी की सुनी नहीं जाती होगी, मेरे रिकॉर्ड करवाने से क्या होगा, लेकिन आपकी बात दुनिया में सुनी जाती है, बहुत से लोग आपको देख रहे हैं। तो आप, तो मैं समझता हूं इस बिल के खिलाफ आवाज उठाना तो दूर की बात, इस बिल के हक में आप आवाज ना उठा के भी मुजरिम बन रहे हैं आप। ऐसे भी स्कॉलर्स हैं जो सुबह शाम बड़ी अच्छी अच्छी कुरान और सुन्नत की बातें करते रहेंगे, लेकिन आज इस बिल की हिमायत में उनकी जबान बंद है, क्योंकि वो खुद भी, उनको पता है कि हम पकड़े जाएंगे इसमें, क्योंकि उनकी जबानें भी सहाबा की गुस्ताखियों से आलूदा हो चुकी हैं। तो इसलिए आप लोग अवाम जो है ना, वो एहतजाज रिकॉर्ड, हम शिया सुन्नी के झगड़ों के कायल नहीं है, चाहे कोई सुन्नी करे चाहे कोई शिया करे। जो इस बिल पे खुशी नहीं मना रहा, जो इस बिल के खिलाफ एहतजाज कर रहा है, आपने उसके खिलाफ अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाना है, भरपूर तरीके से उसकी मुखालफत करनी है, चाहे आपका किसी भी मसलक से ताल्लुक हो। हम तो खुश हैं भाई, अल्लाह का शुक्र है, हमें तो चूंकि अली से वाकई मोहब्बत है ना, सच्ची मुच्ची की मोहब्बत है, इसलिए हम खुश हो गए कि आज अली की कोई गुस्ताखी आज के बाद नहीं कर सकता। आपको कोई मसला है आपके साथ, आपको ना अली से मोहब्बत है ना अबू बकर से मोहब्बत है, क्योंकि आपको अगर अबू बकर से, अली से मोहब्बत होती, अबू बकर से ना भी होती, बिल पास होने पे आप खुश होते। आप कहते चलो यार अबू बकर की तौहीन की इजाजत नहीं है, लेकिन अली की इज्जत भी तो महफूज हो गई ना। लेकिन आपको जो तकलीफ हो रही है, इसका मतलब आपको अबू बकर से ना अबू बकर से मोहब्बत है ना अली से मोहब्बत है। तो इस बिल से फसादात बढ़ेंगे नहीं, बिल, लोग कह रहे हैं इस बिल से हो ना शिया सुन्नी फसादात बढ़ जाएंगे। फसादात खामोश रहने से बढ़ते हैं या एक दूसरे के बड़ों को गालियां देने से बढ़ते हैं?
دنیا میں کوئی یہ آج کل ایسا ہی ہے جیسے کہتے ہیں میں فرقہ واریت لوگ کہتے ہیں ختم کر رہا ہوں. وہ ختم کیسے کر رہے ہوتے ہیں؟ یہ دیوبندی ایسا, یہ بریلوی ایسا, یہ اہل حدیث ایسا, یہ فلانا ایسا اور یہ فلانا ایسا, یہ یوں ایسا, وہ اس کے خلاف, وہ اس کے خلاف, یہ سارے 2 نمبر. جو ٹھیک ہو جائیں ہو گئے, نہیں ہو تو آپ کیا کر سکتے ہو اس کے لیے پھر قانون سازی کر سکتے ہو. اب جیسے آپ جب صحابہ کو برا بلا کہو گے تو نتیجے میں کیا لوگ چپ ہو جائیں گے؟ کیا وہ بھی برا بلا کہیں گے, آپ کے بڑوں کو بھی کہیں گے, آپ کو بھی کہیں گے برا بلا. اس سے نفرتیں کیا ہوں گی؟ تو ایسے موقع پہ فرقہ واریت ختم کرنے کا سب سے بہترین طریقہ کیا ہوگا؟ یا تو اس مسلک کے لوگ کو زبردستی یہ مسلک میں کنورٹ کر دیں, یا اس والے کو اس میں. یہ پاسبل نہیں ہے. یہ ایسا طریقہ ہوگا جو گراؤنڈ ریئلٹی سے میچ نہیں کرتا. کہ آپ اس سے بولے ابو بکر سے عقیدت کرو, وہ کہے گا میں نہیں کر رہا. آپ گن پوائنٹ پہ کیسے عقیدت کرواؤ گے؟ اس کا طریقہ یہ ہوگا بھائی اپنے مسلک کو 4 دیواری کے اندر رکھو, آپ بند کمرے میں جو مرضی کرو, ہمیں اعتراض نہیں ہے. لیکن ہمارے سامنے ہمارے بڑوں کو برا بلا کہا تو اشتعال انگیزی پھیلے گی. ہم معاویہ سے محبت کرتے ہیں, ابو سفیان سے محبت کرتے ہیں, ابو بکر سے محبت کرتے ہیں, علی سے محبت کرتے ہیں, عثمان سے محبت کرتے ہیں. ان کو اگر آپ نے برا بلا کہنا شروع کر دیا, ہمارے جذبات مجروح ہوتے ہیں, اس سے لڑائی کم نہیں ہوتی بلکہ بڑھے گی. تو جو بھی عقل مند ہوگا وہ کیا کہے گا کہ 2 زید اور بکر جب لڑ رہے ہیں بھائی تھانے میں فون کرو. قانون بنا ہوا ہے کہ روڈ پہ اگر کوئی لڑائی کرتا ہوا پکڑا گیا تو کہاں جائے گا؟ اندر ہو جائے گا. اس سے جب دونوں اندر کی ہوا کھا کے آئیں گے اور پولیس جج کرے گی کہ اس میں پہل کس نے کی تھی, تو یہ لڑائی جھگڑا کیا ہو جائے گا؟ ختم ہو جائے گا. یہ جب ہوگا جب قانون بنا ہوا ہو. اگر بنا ہوا ہی نہیں ہے تو قانون سازی کرو کہ کسی کو کسی پہ مکہ اٹھانے کی اجازت نہیں ہے. تو اب لڑائی اگر ختم کرنی ہے, شیعہ سنی فسادات ختم کرنے ہیں, تو بھائی اپنے اپنے مسلک پہ چلو. آپ دوسرے کے جذبات سے کھیلنے کی کوشش مت کرو. لہذا اگر اشتعال انگیزی ختم کرنی ہے تو ابو بکر کے خلاف بولنے پر پابندی لگے گی, سیدنا معاویہ کے خلاف بولنے پر پابندی لگے گی. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ آج لوگ ماموں ماموں کر کے بھی توہین کر رہے ہیں. ماموں کا لفظ احترام کا ہے, لیکن بعض دفعہ بدتمیزی کے عنصر میں بھی کہا جاتا ہے یہ لفظ. ایسے توہین والے توہین کا تعلق کس سے ہوتا ہے؟ عرف سے ہوتا ہے. وہ کہہ سکتے ہیں کہ ماموں کا لفظ جو ہے نا وہ توہین والا نہیں ہے. ہم جب ماموں کا لفظ استعمال کریں گے نا معاویہ کے لیے, عزت دینے کے لیے, ہماری ماں کے کیا ہیں؟ بھائی ہیں. لیکن بہت سے لوگ جب یہ لفظ استعمال کر رہے ہوتے ہیں انسلٹ کرنے کے لیے کر رہے ہوتے ہیں, تو ہم بے عزتی کی اجازت نہیں دیں گے, اس سے اشتعال انگیزی پھیلے گی. تو شیعہ ہو یا سنی, اس میں کوئی بھی معتدل عالم ہوگا وہ اس بل پہ خوش ہوگا. وہ کہے گا اس سے اہل بیت بھی محفوظ ہو رہے ہیں اور وہ لوگ بھی محفوظ ہو رہے ہیں, تو اس سے اشتعال انگیزی کیا ہو رہی ہے؟ ختم ہو رہی. کسی کو توہین کی اجازت نہیں ہوگی. جب کھلے عام گیا ہے نا مسئلہ, وہاں مسئلہ بگڑنا شروع ہوا ہے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ کسی کو بھی توہین صحابہ کی ملک میں اجازت نہیں ہوگی. اور اللہ کا بڑا فضل ہو گیا کہ قانون پاس ہو گیا ہے. تو جو اس پہ خوشی منا رہا ہے واقعی وہ فرقہ واریت ختم کرنا چاہتا ہے, واقعی وہ چاہتا ہے کہ شیعہ سنی جھگڑا ختم ہو. اور جو نہیں چاہتا یا اس بل پہ خوش نہیں ہے یا اس بل پہ ریکارڈ نہیں کروا رہا, ایسے بھی لوگ ہیں جن کو منہ سے نکل نہیں رہا کہ بہت اچھا بل پاس ہوا ہے, تو جو نہیں منہ سے پھوٹ رہا نا ان کے, اس کا مطلب وہ فرقہ واریت ختم نہیں کرنا چاہتے, وہ اشتعال انگیزی پھیلانا چاہتے ہیں. اس سے تو متفق ہے نا, کوئی غلط بات تو نہیں کی میرا خیال ہے. میں نے آپ نبی پاک سے پیار کرتے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک سبسکرائب ضرور سے کر دینا. بائے بائے.